उम्मीद है कि साबिर अयूब हलब डिठा हो सी तुसा सारे जानते हो सैयदजादा तुहाडे भाईजान ने भी वेखिया हो सी हलब तू पहले चौक विच एक फकीर खड़ा हा अखां तू नबी ना हा ओदा पोता नाल हा ओ जरे वेले मुसाफिर आंदा वेखिया बिलाल ओ दादे नु आदा सदा ला खैरात लब जासी उस दिन बीबी ज़ैनब चूहट मस्तूरा नाल कई दिन बन के वेंदी पई हई ते ओ फकीर ने सदा लई है या सदा सुन लवो यार फिर पता नहीं मिलिए ना मिलिए उन्हें सदा लई है आदा है अली दे सदके नबी दे सदके मैनू खैरात दियो बड़ा प्यारा मजमा अल्लाह कबूल फरमा अल्लाह इस महफिल दे सदके मेरे गुनाह माफ फरमा अल्लाह जेड़े बीमार बैठे सियत अता फरमा मैं जेड़े पासे वेंदा मैनू हंजू नजर आंदियां मैं पढ़ नहीं सकदा ओ बीबी सुनी आए जेड़े वेले कई दिनों बाद बाबे दा नाम करीम बख्श उन्हें आखिया फकीर ने अली दे सदके नबी दे सदके मैनू खैरात दियो बीबी ज़ैनब रुक गई अम्मा फिजा नु आदी इस बच्चे नु आख बाबे नु आके एक दफा फिर सदाला फिर सदाला फिर सदाला सौना दे गौर नाल सुनो मेरा बच्चा गौर नाल सुनो किस्मत वट रही है किस्मत ले लो और यूट्यूब रो पता नहीं फिर मौका मिले ना मिले अली दी बेटी आती है अम्मा फिजा इस बाबे नुआक एक दफा मोड़ आखे अम्मा फिजा दिए फकीर सदा वतला अली दे सदके नबी दे सदके मैनू खैरात दियो बीबी रो के आदि फिजा अम्मा एक दफा मोड़ आख ओने तीसरी दफा आखिया चौथी दफा पंजवीं दफा इथे जिगर कम नहीं करदा मैं गुनहगार दा इमाम सज्जाद आदर फुप्पी वल वल क्यों आदिए फरमाया आज कई दिनों बाद कई ने मुंह विचों मैं बाबे अली दा नाम सुनिया हौसले गाल मैं बाबे अली दा नाम सुनिया है इनू आखो वल आखे 8 दफा जड़े वेले उसने बीबी ने तकादा फरमाया ओ जड़ा छोटा बच्चा हा वो अम्मा फिदा नु आदा है दे दे कुछ भी नहीं हो सदा लवाई जांदे हो बीबी आदी वे बच्चा ना खबरा एक दफा मोड़ आखे तेरा दादा मैं इतना देसा अज दे बाद तुसा भिकारी नहीं बनना तुसा खैरात नहीं मंगने ओ बच्चा दा दादा एक पर्देदार है रोंदी खड़ी है एक दफा मोड़ आख ओने जदन आखिया अली दे नाम ते नबी दे नाम ते मैनू कुछ दियो बीबी उस बच्चे नू बुला के आदी है साडे काफले दे पिछों साडे उठ आंदे पेन चौथे नां दा उठ ही जेदा रंग काला है ओदे पैरां दे अगली जा तो मिट्टी हटावी जा तेनू सोना चांदी लभ जासी काफला टुर गया ओने मट्टी हटाई सोना चांदी क्या हा एक गठड़ी भरीज गई दूजी भरीज गई काफला 2 मील अग्गा चला गया ते ओ बच्चा दे दादा चल असी फकीर कोई नहीं वो के बेटा क्यों अके सानू इतना खैरात दी है उस पर्देदार कैदे ने वो बच्चा केड़ी शैली अके जेड़े वेले ओने आखी आए मैं इतना देसा तुसा तर जासो मैं ओदी सवारी दे पैरां दी मिट्टी हटाई है 2 गठड़ियां हैं एक चांदी सोने दियां 2 गठड़ियां और नबी ना हा मगर अकल दा अन्ना ना हा उन्हें आख्या ए सोना चांदी छड़ ए दसा काफला किथे आए वहां के अब्बा क्यों वहां के जेड़ी आख गई है साड़ी सवारी दे पैरां तले मिट्टी है या बतूल दी धी बतूल है या बतूल दी थी उन्हें सोना चांदी उत्थे रखिया ते भज
اسم کا یا حبیبی، او تیرا نام کیا ہے؟ وہ آکھے میرا نام علی اوسط ہے۔ وہ آکھے تیرے ابو دا نام کہ میرے ابو دا نام حسین ہے، وہ میرے دادے دا نام علی ہے۔ انہیں آکھا جیڑی بی بی دی سواری دے پیروں دے تلو چاندی سونا نکلیا او کون ہے؟ وہ آکھے او بطول دی دھی زینب ہے۔ وہ آکھے سرکار سونا تا دتی جاندے ہو تے میں اکھی کنے نبی نہ ہاں، اگر کرم نوازی فرماؤ تو مینوں اکھی دے دیو۔ اللہ گواہ امام سینے نال لایا، او دی اکھ تے ہاتھ رکھیا، دعا کرو مردے ویلے کوئی ایمان والا تیری میری اکھ بند کرے۔ او ہاتھ جا کے رومن والا جلے اکھی تے ہاتھ آیا، امام آسمان دو منہ کر کے آدھے اللہ میں یتیم بھی ہاں، میں مسکین بھی ہاں، میں قیدی بھی ہاں، اللہ تینوں ساڑھے نانے محمد دا واسطہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہوں اکھی دے جا۔ جڑے ویلے انہیں اکھ کھولیے کیا ویدائے، ایک پاسے قیدیاں دی قطارے، بے پاسے اولاد حیدر کرارے، او دی زبان تے ایک پکارے۔ اگر آنکھوں تا او دو لائنہ میں پڑھا چاہ، او آدھا کھڑا ہے ہر جاتے چمکار علی دے اللہ لاندا۔ واہ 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 واہ، میں اس عظیم اجتماع تے تانوں مبارک دینا تے نالے میرے نال پڑھ لوائے ہر جاتے چمکار علی دے اللہ لاندا، ہر جاتے چمکار علی دے اللہ لاندا، بن جا تو حبدار علی دے لاندا، بہت نہیں بیچارے تساں، بن جا تو حبدار علی دے لاندا، ہر گھر دے دروازے شام نو بند ہوندے، بند ہوندے، ہر گھر دے دروازے شام نو بند ہوندے، بند ہوندے، رہے کھلا دربار علی دے اللہ لاندا، رہے کھلا دربار علی دے اللہ لاندا، بن جا تو حبدار علی دے لاندا، صدقے جاواں، صدقے جاواں پانی باجھوں ریت اتوں، ریت اتوں، صدقے جاواں پانی باجھوں ریت اتوں، ریت اتوں، ہو گیا بیڑا پار علی دے لاندا، ہو گیا بیڑا پار علی دے لاندا، بن جا تو حبدار علی دے لاندا، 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 بن جا تو حبدار علی دے۔ اے جڑے روندے بیٹھے آوے شیر تواڈے واسطے، میں تو تانوں ویکھ کے رو پیاں جی شاید تواڈے ہنجو نہ آوے نا تو میرے نہ آوے نا، میری ہنجوؤں تے نہیں جامنا، میں تواڈی نظر پیا کرنا۔ اکھیاں تابش باوضو میں تائیں رکھدا، اکھیاں تابش باوضو میں تائیں رکھدا، تائیں رکھدا، کرنا ہے دیدار علی دے اللہ لاندا، کرنا ہے دیدار علی دے اللہ لاندا، بن جا تو حبدار علی دے لاندا، بن جا تو حبدار علی دے۔ اللہ تعالیٰ سلام